बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज इस वीडियो में जो वैरायटी मैं आपके लिए लेके आया हूँ JNG ब्रांड की है। और भाईजान ये स्पेशल है मेरे जितने भी सिंध वाले भाई हैं, चाहे वो कराची से हैं, चाहे वो हैदराबाद से हैं, नवाबशाह से हैं, सखर से हैं, रोड़ी से हैं, या शदादपुर मेरे ख्याल में, या पता नहीं इस तरह का कोई नाम है, सांगढ़ के पास है, बहरहाल सांगढ़ के हैं, तो वो इस वैरायटी को ख़रीद सकते हैं भाई। बारीक वैरायटी है। सिंध में जितनी गर्मी हो सकती है, ठीक है, उतनी गर्मी के हिसाब से ये बेस्ट कपड़ा, ठीक है। लाइट वेट है, एक्सट्रीमली लाइट वेट है, JNG ब्रांड का है और ये बड़ी मशहूर वैरायटी भी है। मैं आपको हर साल ये देता हूँ और हर साल ही आप डिमांड करते हो। ये देख लें, JNG ब्रांड है, वैरायटी का नाम है भाई कैडबरी। यहाँ से देख लें, कैडबरी, ठीक है। इसमें बड़े खूबसूरत कलर हैं, ईद के हवाले से बहुत खूबसूरत कलर हैं। ये अभी एक भाई आए थे, मैं वीडियो शूट करने के लिए सेट निकाला, उन्होंने कहा भाई यही नई वैरायटी हमें दिखा। तो ये वाला कलर उनको ओपन करके चेक करवाया, फिर आसमानी चेक करवाया। आसमानी टोटल 17 मीटर का थान था, अभी भाईजान आसमानी सिर्फ 5 मीटर बचा हुआ है, 3 सूट वो ले गए। ये उन्होंने ये वाला कलर नहीं लिया, आसमानी उन्होंने ले लिया, ठीक है। आसमानी सिर्फ 5 मीटर है। आपको इस सैंपल की तस्वीर भी भेज दूंगा, तस्वीर वाले भी बहुत आते हैं। ये सिर्फ 5 मीटर है, ठीक है। और ये शेड नंबर 2 है भाई, स्किन टाइप का कलर है, ये ग्रीन है, ये सारी मीडियम शेडें हैं, ठीक है। शेड नंबर 5 ऑफ वाइट है, फिर ये ग्रे है, ये ऑलिव ग्रीन है, और ये एक खूबसूरत सी शेड है, शेड नंबर 8, ठीक है। 8 मुख्तलिफ कलर हैं, बेहतरीन वैरायटी है, ख़ास तौर पे हमारे सिंध वाले जो भाई हैं उनके लिए। बाकी पूरे पाकिस्तान में वैसे गर्मी ही होती है, सर्दी थोड़ी होती है गर्मियों में, तो सभी आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। बट स्पेशली जो बहुत ज़्यादा गर्मी होती है ना, बहुत ज़्यादा, उन शहरों के एतबार से ये बेस्ट ऑफ द बेस्ट वैरायटी है। आपको सारे थान ओपन करके चेक करवा देता हूँ, और अगर भाईजान आपको थोड़ा सा भी लगे कि हमारा प्रोडक्ट आपको पसंद नहीं आया, आप फ़ौरन से वापस भेजें, अपनी पेमेंट ले लें, ठीक है ना। हमारे पास टाइम है, क्योंकि कुछ लोग, असल में मसला पता है क्या है, मसला यहाँ आ रहा है। देखो, एक भाई का मुझे कल मैसेज आया, उन्होंने कहा भाई स्टाइलो कितने का है? मैंने कहा 4200 का, डिलीवरी आपको पे करनी है, मतलब 4550 का। वो कराची से थे, उन्होंने कहा भाईजान मुझे स्टाइलो की प्राइस 9000 बताइए, कराची के एक शहजादे दुकानदार ने। मैंने कहा भाई तो आपने क्यों ख़रीदा है 9000 का? उन्होंने कहा मैं 9000 का नहीं ख़रीदा, मैंने आपकी वीडियो दिखाई, उसके बाद भी मुझे 6000 का दिया। मैंने कहा सही है भाई, हम आपको ऑनलाइन मतलब वो प्राइसेस ऑफ़र कर रहे हैं जो आपको मार्केट में सवाल ही नहीं पैदा होता कि कोई बंदा ऑफ़र करेगा, ठीक है। मार्केट्स में लोग नहीं देते इस प्राइस पे, और स्टाइलो हम खुद भी इस प्राइस पे नहीं बेच रहे। स्टाइलो का भाईजान रेट 7000 से प्लस है, हम खुद 7500 का बेचते हैं शॉप पे। आप एक दफ़ा आएँ हमारी शॉप पे और इंट्रोड्यूस ना करवाएं खुद को कि भाई हम ऑनलाइन से आए, आपको 7500 का मिलेगा स्टाइलो। तो कहने का मकसद ये है कि शायद रेट्स हमारे बहुत इतने कम हैं, इस वजह से लोगों को लगे भाई हम होल सेल, स्टाइलो हमने होल सेल में दी है, मतलब आप 12 थान लेते हो आपको 1050 रुपये पर मीटर मिलेगा, ठीक है। बाकी हमने ब्रीज लगाई 675 रुपये पर मीटर, अब आप पूरे थान लोगे आपको ये रेट मिलेगा। सिंगल सूट पे तो सवाल ही नहीं पैदा होता भाई। बाकी कराची में या कहीं भी आप स्टाइलो वगैरह का रेट चेक करें। हाँ, स्टाइलो में एक ये होता है कि कभी कभी किसी किसी थान में ना, वो सिर्फ लिखा होता है पूरी फैब्रिक्स, पूरी फैब्रिक्स, पूरी फैब्रिक्स, उस पर स्टाइलो मेंशन नहीं होता किसी किसी थान में। अब एक थान में आया तो वो एक भाई ने पहली दफ़ा ख़रीदा, उनको शायद लगा कि हम कॉपी बेच रहे हैं या हमारे पास ओरिजिनल नहीं है, तो हमने कहा भाई आप वापस भेज दें और अपनी पेमेंट ले लें। तो भाई ऐसा नहीं होता। अब JNG के किसी थान पे ऐसा नहीं होगा कि उस पर कुछ और लिखा हो या सिर्फ JNG लिखा हो, इनकी प्रॉपर सेलवेज आती है। ग्लैमर और पूरी, अक्सर पूरी में ये इश्यूज आते हैं। अब मेरे पास प्लाटिनम का एक थान पड़ा है, उसका न्यू रेट पता क्या है? उसका न्यू रेट आया भाईजान 1500 रुपये, मतलब वो सूट है उसकी रिटेल होगी 10,000 के आसपास। अब वो हमने बेचना है भाईजान 500-700 रुपये रख के, 7500 में बेच लेंगे डिलीवरी के साथ, नया जो आया है। तो अब उस पर सैलवेज ही नहीं है, बिल्कुल है ही नहीं। अब वो कौन मानेगा कि भाई ये प्लाटीनियम है, जिस बंदे ने कभी प्लाटीनियम ना पहना हो। तो ये थोड़ी सी चीज़ें होती हैं जो आपको समझनी पड़ती हैं। अगर आपको समझ में ना आए भाईजान, आप वापस भेजें, हम वापस आपसे लेंगे और बग़ैर मुंह बनाए लेंगे,
ٹھیک ہے، اور آپ کو پیمنٹ بھی ریٹرن کریں گے، اگر ایکسچینج کرانا ہو تو ایکسچینج بھی کر کے دیں گے۔ اینی وے کیڈبری کے سارے کلر آپ کو اوپن کر کے فوراً سے چیک کروا دیتا ہوں۔ اچھا، اس تھان میں جو ہے ایکسٹرا نہیں ہے، اس میں ایکسٹرا ہے، اس میں بھی ایکسٹرا ہے، آف وائٹ ایکسٹرا ہے، یہ بھی ایکسٹرا، اس میں بھی ایکسٹرا نہیں ہے، یہ 5 میٹر ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں اور شیڈ نمبر 8 میں ایکسٹرا نہیں ہے، باقی سب میں ایکسٹرا مل جائے گا۔ کمال کی ورائٹی ہے گرمیوں کے اعتبار سے۔ یہ ورائٹی ہم ان لوگوں کو دیتے ہیں جو کپڑے کے بارے میں، پولیسٹر کے بارے میں مطلب بہت وہم کرتے ہیں، ایک قسم کا یار ان کو کوئی کپڑا پسند ہی نہیں آتا، تو ہم ان کو یہ ریکمینڈ کرتے ہیں۔ ایون آپ کاٹن کے شوقین ہیں لیکن واشن ویئر آپ پہننا چاہتے ہیں تو بھائی یہ آپ پہن سکتے ہو، ڈیفینیٹلی پہن سکتے ہو۔ 3200 روپے اس کی پرائس ہے، 3200 کا یہ سوٹ پیس ملے گا۔ باقی آرڈر آپ واٹس ایپ پہ کریں گے، پیمنٹ ہماری ایڈوانس ہے۔ آج میں نے بہت زیادہ بول لیا، اس کے لیے بہت زیادہ معذرت، لیکن اتنے زیادہ میسیجز آتے ہیں نا پرائس کو لے کے کہ بھائی شاید اس کے پاس اوریجنل نہیں ہوگا کیونکہ اس کی پرائسز بہت کم ہیں۔ تو یہ مسئلہ نہیں ہے، اگر آپ چاہتے ہیں میں ریٹیل کروں تو بھائی جان پوری کا اسٹائل 7000 روپے میں لے لیں مجھ سے، پھر آپ کو شاید اوریجنل لگے گا۔ خیر، یہ اب آپ کلر چیک کر لیں۔ سب سے پہلے بھائی کلر چیک کر لیں، صرف 2 کلر اوپن کروں گا، اس کی وجہ یہ ہے بھائی جان میں نے بہت آج بولا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہے گرے کلر بھائی، بہت کوالٹی کا کپڑا ہے، اور یہ ہے اس کا آسمانی بھائی 5 میٹر ہے، اگر کوئی 5 میٹر لینا چاہتا ہے تو بھائی ون آف دا بیسٹ آسمانی ہے۔ باقی بھائی ایسے ہی دکھا دیں، تصویریں میں آپ کو ان کی دے دوں گا، ٹھیک ہے، تصویریں آپ کو دے دوں گا۔ یہ ذرا کپڑے کی بیس چیک کر لیں، لک ایٹ دس کوالٹی، ماشاء اللہ، ٹھیک ہے، بہت بہترین کپڑا ہے یہ، اور یہ رنکل فری بھی ہے کیونکہ میں نے پہنا ہے اس کو کیڈبری کو، اور کیڈبری کا آسمانی ہی میں نے پہنا تھا لاسٹ ایئر۔ تو بھائی جان یہ چیک کر لیں، بہت لاجواب کپڑا ہے بھائی جان۔ اس کی سیلویج بھی دکھا دیں، اس کی سیلویج بھی دکھا دیں، یہ بھائی جان اس کی سیلویج آپ چیک کر لیں۔ یہ دیکھیں، کیڈبری شرٹنگ بائی JNG ایسٹرن مین، فیبرک فار مین ود کلاس، 100% کلاس کا کپڑا ہے۔ کیڈبری یار آپ نے پچھلے سال بھی تو پہنا تھا، تو کیڈبری کے بارے میں اتنی زیادہ تعریف کرنے کی ضرورت ہے نہیں، مجھے بہت لگژری کپڑا ہے یہ گرمیوں کے اعتبار سے۔ سندھ والے بھائیوں کے لیے یہ میری طرف سے گفٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھائی دیکھ لیں، گرے کلر، آسمانی کلر، یہ شیڈ نمبر 8 ہے، ٹھیک ہے بھائی، یہ شیڈ نمبر 7 ہے، آلیو گرین کی ایک شیڈ ہے لیکن انتہائی خوبصورت ہے، ٹھیک ہے، انتہائی خوبصورت شیڈ ہے۔ یہ شیڈ نمبر 2 ہے، سکن ٹائپ کا ایک کلر ہے، یہ اس کا آف وائٹ کلر ہے، بڑا بہترین سا، شیڈ نمبر 5 ہے۔ یہ شیڈ نمبر 3 ہے، ایکوا ٹائپ کا ایک کلر ہے، گرین سا، اور یہ ایک زبردست شیڈ ہے، ٹھیک ہے، شیڈ نمبر 4۔ تو یہاں سے آپ اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں اور تصویریں بھی اس کی منگوا سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں بھائی، چینل پہ نئے سبسکرائب کر کے جائیے گا، اور اگر 250 لائک ہو گئے، 250 لائک اس ویڈیو پہ ہو گئے، کیڈبری کا ہی سوٹ آپ کو گفٹ کروں گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔